रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं अपनी हर वीडियो में ये मैसेज ज़रूर देती हूँ कि आप अल्लाह ताला के मैसेज को, अल्लाह ताला के आखिरी कलाम को जो इस ज़मीन पे उतरा, इसको तर्जुमे के साथ लाजमी पढ़ें। इसका हक यही है कि इसे पढ़ा जाए, तर्जुमे के साथ जाना जाए कि आपका रब आपके साथ क्या बात करता है। अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपने जिंदगी कैसे गुजारनी है। तो मेरी यही कोशिश होती है कि मैं आपको ये मैसेज लाजमी दूं कि आप इस कुरान को तर्जुमे से पढ़ें, खुद भी और अपने बच्चों को भी सिखाएं, और बचें उस आग से जिसका ईंधन इंसान और जिन है। कुछ वीडियोस मैंने देखी, नाम तो मैं नहीं लूंगी उनका, जो ये कह रहे थे कि कुरान पाक को डायरेक्ट नहीं पढ़ना चाहिए। क्या एक मुसलमान ये कह सकता है कि आप कुरान पाक को डायरेक्ट ना पढ़ें? और अगर वो ये कह रहा है तो क्या वो मुसलमान हो सकता है? सबसे पहले तो उन्होंने कहा कि कुरान पाक को सीधा पढ़ने से जहाँ फायदा मिलता है वहाँ नुकसान भी है, इसीलिए आप इसे बगैर उस्ताद के मत पढ़ें। पहले ही लोग इतने दूर हैं इस कुरान से, और अगर आप ऐसी बातें करेंगे तो क्या वो कुरान पाक से जुड़ेंगे? क्या वो जुड़ेंगे अल्लाह की याद के साथ? क्या वो पढ़ेंगे अल्लाह के मैसेज को? आप तो ये बात करके उन्हें और ज्यादा दूर कर रहे हैं। जिंदगी की ऐसी मसरूफियात है, ऐसी भागन भाग लगी हुई है कि इंसान उसको छोड़ भी नहीं सकता, और आपका कहना यह है कि आप डायरेक्ट नहीं पढ़ सकते बगैर उस्ताद के। आप मुझे बस इतना बता दें कि कुरान पाक पढ़ने से नुकसान क्या होगा। डायरेक्ट पढ़ने से क्या नुकसान होगा? अगर हमें किसी आयत की समझ नहीं आती तो वो हम अपने उस्ताद से पूछ लें, अपने बड़ों से पूछ लें जो पढ़े लिखे हैं, वो हमें बताएं कि इस आयत का मतलब क्या है। तो इसमें नुकसान कहाँ से आ गया? किस आयत से इंसान को नुकसान पहुंचेगा? किस आयत से इंसान गुमराह होगा? क्या आप मुसलमान हैं? ये दावा करते हैं कि आप मुसलमान हैं और ऐसी बातें करते हैं। उसके बाद एक आलिम ने कहा कि अगर आप डायरेक्ट कुरान पाक पढ़ेंगे और इसमें गौर और फिक्र करेंगे तो गुमराही का दरवाजा खुल जाएगा। अस्तगफिरुल्लाह। जबकि अल्लाह पाक कुरान पाक में बार बार कहते हैं कि इसमें गौर और फिक्र करने वालों के लिए हिदायत है। किनके लिए? अक्ल रखने वालों के लिए हिदायत है। और ये लोग क्या कह रहे हैं कि गौर और फिक्र कर लिया तो बस गुमराही का दरवाजा खुल गया। क्या गुमराही का दरवाजा खुलेगा? ये जानते हैं कि अगर ये लोग कुरान पाक को डायरेक्ट पढ़ लेंगे तो इनको सही तौहीद का पता चल जाएगा। ये किसी बाबे को नहीं पुकारेंगे, ये किसी कब्र पे जाके सजदा नहीं करेंगे, ये किसी कब्र के सामने हाथ फैलाकर नहीं मांगेंगे। इनको ये पता चल जाएगा। अगर मांगने का कहीं हक होता तो क्या हम रोज़ा रसूल पे नहीं मांग सकते थे? बिल्कुल नहीं। अल्लाह ताला ने हमें इससे मना फरमाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोजा मुबारक पे कोई हाथ उठा के दुआ मांग सकता है? नहीं, अपने रब से ही मांगेगा। अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक से नहीं मांग सकते तो फिर ये सब कौन है जिनसे हम मांगे, जिनके सामने हम अपने हाथ फैलाएं? अपने रब से मांगो, वही दे सकता है। और ये लोग जानते हैं कि अगर इन्होंने कुरान पढ़ लिया तो इनको हक बात पता चल जाएगी। फिर उसके बाद कुरान पाक की तिलावत तो कर सकते हैं लेकिन तर्जुमा नहीं पढ़ सकते। क्यों? कुरान पाक की तिलावत करें अंधे बहरे और गुंगों की तरह। नहीं जानते कि हमारा रब हमसे क्या कह रहा है, नहीं जानते। अक्सर हम देखते हैं ना कि तिलावत करते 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 लोग रोना शुरू कर देते हैं ऊंची ऊंची। क्यों रोते हैं? क्योंकि उनको पता होता है कि यहाँ पे अल्लाह ताला की अजाबात का जिक्र हो रहा है, यहाँ पे जहन्नुम का जिक्र हो रहा है। और जो लोग ये नहीं जानते वो कुरान पाक की आयतें सुन सुनकर सुबहान अल्लाह कह रहे होते हैं। उनको पता ही नहीं होता यहाँ पे जिक्र किस बात का आ रहा है। तो आप अंधे बहरे और गुंगों की तरह तिलावत करते रहो लेकिन तर्जुमा ना पढ़ो कि आपसे बात क्या हो रही है, आपसे कहा क्या जा रहा है। बहुत सारे लोग नमाज पढ़ते हैं, उनको नहीं पता रुकू में क्या कह रहे हैं, सजदे में क्या कह रहे हैं, नमाज के आगाज में क्या बोला, तशहुद में बैठे हैं तो दुआएं मांग रहे, तो उन दुआओं का तर्जुमा क्या है, अपने रब से मांग क्या रहे हैं, नहीं जानते। उसके बाद ईमान याफ्ता लोगों के दामन पकड़ना तो अल्लाह का करम है। चले ठीक है, ये बात तो मानने में आती है कि जो लोग नेक हैं, कि जो लोग पढ़े लिखे हैं, जो लोग हक जानते हैं,
ان کی بات کو فالو کیا جائے، یہ بات تو ٹھیک ہے، یہ تو اللہ کا کرم ہے کہ انسان ایسے لوگوں کے ساتھ جڑے۔ لیکن اگلی بات انہوں نے کیا کی، اگر کوئی سیدھا ڈائریکٹ قرآن پکڑنے کی کوشش کرے گا تو وہ گمراہی ہے۔ استغفر اللہ، مطلب صرف قرآن یہ عالم پڑھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ عام لوگ نہیں پڑھ سکتے، اور اگر وہ پڑھیں گے تو وہ کیا ہوگا، گمراہی کا دروازہ کھل جائے گا۔ استغفر اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ یہ کیسے مسلمان ہیں؟ کیا آپ کسی کافر کو یہ کہیں گے کہ یہ لو قرآن، اس سے تمہیں ہدایت بھی مل سکتی ہے اور گمراہی بھی؟ تو وہ کیا کہے گا کہ رکھو اس نے اپنے پاس۔ کیا ہم کسی کو بھی یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس سے تمہیں گمراہی ملے گی؟ کیا کوئی مسلمان یہ عقیدہ رکھ سکتا ہے؟ یا کسی کا یہ عقیدہ ہے؟ اگر ہے تو وہ مسلم نہیں ہے۔ اس کے بعد میں نے سنا کہ راستہ مانگو ہدایت کا، لیکن قرآن کا نہیں، کیونکہ قرآن پڑھ کر بھی بہت لوگ گمراہ ہوتے ہیں۔ استغفر اللہ، یہ کیسی کیسی باتیں کرتے ہیں جو بات سن کے انسان کے ہوش گم ہو جائیں۔ اب جو لوگ قرآن نہیں پڑھتے، نہیں پڑھے لکھے، وہ تو ان کی باتیں سن کے کہیں گے نا کہ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہم تو پڑھ سکتے ہی نہیں ہیں، ہمیں تو سمجھ آئے گی ہی نہیں۔ بلکہ میں نے تو یہ بھی سنا کہ لوگ کہتے ہیں کہ پوری زندگی قرآن سمجھنے میں گزارنے سے بہتر ہے کہ آپ کسی علم والے سے علم حاصل کریں۔ اچھا، اگر وہ علم والا کسی بات پہ غلط بھی تو ہو سکتا ہے، کیا اس سے کوئی غلطی نہیں ہو سکتی پڑھنے میں، سمجھنے میں؟ اس سے بہتر یہ ہے کہ تم خود پڑھو، تمہیں پتا چلے حق بات، تم حق کو پہچانو، اور اس بات کا تم سے سوال ہوگا۔ اس کے بعد ایک عالم نے کہا کہ بہت سارے لوگ قرآن کو سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، جبکہ قرآن سمجھنے کے لیے آسان نہیں ہے۔ اچھا، اگر سمجھنے کے لیے آسان نہیں ہے تو پھر کس لیے آسان ہے؟ اللہ تعالیٰ نے سورہ قمر میں کیا کہا کہ بے شک میں نے اس قرآن کو آسان کر دیا نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے، عقل رکھنے والوں کے لیے۔ اگر یہ سمجھنے کے لیے آسان نہیں ہے تو پھر کس بات کے لیے آسان ہے؟ آپ ہمیں یہ بتائیں۔ کتنا مشکل بنا دیا آپ لوگوں نے عام لوگوں کے لیے قرآن پڑھنا۔ آج کل ہر انسان کے پاس موبائل ہے، کون قرآن کا ترجمہ نہیں پڑھ سکتا؟ سب پڑھ سکتے ہیں۔ اور کیا وہ قرآن پاک کا ترجمہ خود کرتے ہیں؟ بلکہ جو بڑے علماء نے کیا ان کا ترجمہ پڑھتے ہیں نا۔ وہ تو آپ کا ترجمہ پڑھ رہے ہیں، وہ کون سا خود کر رہے ہیں؟ تو پھر گمراہی کیسی؟ جو انسان یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ قرآن پڑھنے سے انسان گمراہ بھی ہو سکتا ہے، اسے اس کے ہاتھ گمراہی لگے گی، تو وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، وہ کفریہ الفاظ کہہ رہا ہے، کفر بول رہا ہے۔ اللہ پاک سورۃ الاعراف آیت نمبر 179 میں کیا بول رہے ہیں؟ اور ہم نے ایسے بہت سے جن اور انسان دوزخ کے لیے پیدا کیے ہیں، جن کے دل ایسے ہیں کہ جن سے وہ نہیں سمجھتے، جن کی آنکھیں ایسی ہیں کہ جن سے وہ نہیں دیکھتے، اور جن کے کان ایسے ہیں جن سے وہ نہیں سنتے۔ یہ لوگ چپاہوں کی مانند ہیں، جانوروں کی مانند، بلکہ یہ ان سے بھی زیادہ گمراہ ہیں، یہی لوگ غافل ہیں۔ اللہ پاک کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی نہیں کرتا۔ اگر اللہ پاک یہ کہہ رہے ہیں نا کہ میں نے بہت سارے جن اور انسان جہنم کے لیے پیدا کیے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں عقل دی ہے، دماغ دیا، آنکھیں دی، کان دیے، کس لیے؟ کہ اپنی عقل کو استعمال کرو، اپنی عقل کو یوز کرو اور حق بات تک پہنچو۔ اور جو لوگ حق بات تک نہیں پہنچتے، ان کے بارے میں اللہ پاک کیا فرما رہے ہیں کہ وہ جانوروں کی مانند ہیں، چپاہوں کی مانند، بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہ، اور وہ غافل ہیں، وہ حق بات تک نہیں پہنچتے اپنی عقل کو استعمال کر کے۔ تو ہر انسان پہ فرض ہے کہ وہ قرآن پاک کا ترجمہ اپنی زندگی میں زیادہ بار نہیں تو ایک بار ضرور پڑھے، اور جانے کہ اس کا رب اس سے کیا بات کر رہا ہے، اس سے کیا کہہ رہا ہے۔ تو جو حق بات میں نے آپ تک پہنچائی، اللہ پاک اسے آپ کے دلوں میں اتارے، اور ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابیاں نصیب فرمائے، آمین۔